प्रेस कॉन्फ्रेंस में कि हम मुआशी इस्तेहकाम की जानिब गामजन हैं। किस तरह देखते हैं इस दावे को, मुत्तफिक हैं आप? देखिए, कुछ चीज़ें तो बेहतर हुई हैं। मसलन वेरी डेफिनेटली सिग्निफिकेंटली महंगाई कम हुई है, कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स, स्टेट बैंक के इंटरेस्ट रेट्स कम हुए हैं, रेमिटेंसेस बढ़ गए हैं और हमारे ये जो रुपया है उसमें स्टेबिलिटी आई है। ये तो पॉजिटिव चीज़ें हैं। नेगेटिव चीज़ें ये हैं कि बुनियादी तौर पे मेरी नज़र में इंडस्ट्रीज का सेक्टर भी नेगेटिव में है और ज़राअत का सेक्टर भी नेगेटिव में है। अब मैं 35-37 साल असेंबलीज में रहा हूँ और 10 साल काबीना में रहा हूँ। मुझे तो आज तक कभी कोई वेल थॉट आउट एग्रीकल्चर पॉलिसी मुझे नहीं याद इस मुल्क में कब आई हो। इस मुल्क में मदर नेचर जो है वो एग्रीकल्चर का शोबा चलाता है। धूप अच्छी आ गई, बारिश ठीक हो गई टाइम पे, वायरस नहीं लगा तो फसल अच्छी होगी, वरना ऑर्गेनाइज बेसिस पे ना हम सीड्स पे कोई काम कर रहे हैं, ना हम इनपुट्स पे कोई काम कर रहे हैं, ना हम यील्ड्स बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं, ना हम सीड्स पे काम कर रहे हैं। इसमें किसी किस्म की कोई पेशरफ्त नहीं है। नो, क्लाइमेट चेंज तो बाद की बात है। लोग कहते हैं क्लाइमेट चेंज तो जो 10, 15, 20 साल की बात है। क्लाइमेट चेंज से पहले भी ये हाल था और क्लाइमेट चेंज के बाद अब हमें बहुत ज़्यादा ज़रूरत है कि हम साइंटिफिक बुनियादों पे ऐसी सीड्स सामने लाएं, ऐसी कल्टीवेशन प्रैक्टिसेस सामने लाएं और फार्मर्स को बताया जाए जिससे ये क्लाइमेट चेंज का मुकाबला किया जा सके। लेकिन ये जो हालिया ये जो सेटबैक है तकरीबन 6-6.5% से ऑलमोस्ट मेरी नज़र में नेगेटिव पे आ जाना, ये जो गंदम, सबसे बड़ी फसल इस मुल्क में गंदम की फसल है जिसके डीप और फार रीचिंग इफेक्ट्स होते हैं हमारी रूरल इकोनॉमी में। ये बाकी फसलों से 10-12 गुना बड़ी फसल है। अब वो IMF के कहने पे हमने वो कमोडिटी प्राइसेस फिक्स करना छोड़ दी हैं और हम तरह तरह के टैक्स लगा रहे हैं, एक्साइज ड्यूटियां लगा रहे हैं, सेल्स टैक्स लगा रहे हैं। इससे फार्मर जो है रूरल एरिया में, मेरा ताल्लुक होता है, मेरे कारोबार भी है, मेरे हल्के भी रूरल एरियाज में है, फार्मर बिल्कुल तबाह हो गया है जी। फार्मर की तो फाकों की नौबत इस वक्त आ चुकी है और मेरा ये हाल है इसमें IMF के प्रोग्राम के होते हुए कि बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम में हमने बड़ा अच्छा डाटा क्रिएट कर लिया है और डिलीवरी मैकेनिज्म्स भी क्रिएट कर रहे हैं और IMF इन सोशल सिक्योरिटी नेट्स पे यकीन रखता है। IMF सिर्फ ये कहता है कि सेक्टोरल हमें सब्सिडीज नहीं देनी चाहिए, लेकिन मेरी नज़र में फार्मर तक सूबाई और वफाकी हुकूमतें डायरेक्ट इस वक्त रकम उनके हाथों में पहुंचाएं बेनज़ीर इनकम सपोर्ट के जरिए ताकि फार्मर को संभल सके। मेरी नज़र में तो ये हाल है। ठीक है, रहमान आपकी जानिब आना चाहूँगी। आप क्या समझते हैं इस बजट में टैक्स टू GDP रेशो में बेहतरी का दावा किया गया है, ये क्या किस कदर ये पायदार है, हकीकत पसंदाना है ये दावा, और इसमें किस तबके से टैक्स लिया जा रहा है? देखिए, एक तो चीज़ हिफ्ज़ा इसमें बड़ी वाज़ेह है कि कुछ ना कुछ और कहीं ना कहीं स्टेबिलिटी ज़रूर आई है। इस्तेहकाम वो लफ्ज़ है जो मईशत के हवाले से हम सियासी बयानियों में भी सुन रहे हैं और मईशत दान भी जितने उनसे बात होती है सब इस बात पर कम व बेश एग्री करते हैं कि किसी न किसी तरह से जो है वो इस्तेहकाम जो है वो ज़रूर आ रहा है। लेकिन जो बात अभी दोनों महमूदुल हक बुखारी साहब और हुमायूं अख्तर साहब कर रहे थे, मैं थोड़ा ज़रा उसी को आगे बढ़ाऊंगा कि हमारे मुल्क में इस वक्त सबसे बड़ा मसला ये है कि मुल्क की कमाई कहाँ से जो है वो करनी है। कमाई के हमारे पास रास्ते नहीं है। हम एक ऐसा इकोनॉमिक यूनिट है जिसको सिर्फ स्पेंड करना आता है, लेकिन ये कमाई कहाँ से करनी है, वो पैसा लेकर कहाँ से आना है, उसके लिए हम कभी कर्जे लेते रहे, कभी हमारे जो है वो जियो स्ट्रेटेजिक हालात जो है वो हमारी मदद करते रहे, हमारे पास जो है वो कहीं ना कहीं से जो है वो पैसे आते रहे, इमदाद आती रही। तो इस बारे में ना हमारी किसी भी हुकूमत ने को बहुत ज़्यादा सोचा नहीं कि पैसे जो है वो कमाने कहाँ से है। मेरा ख्याल है इस वक्त एक जो पाकिस्तान के लिए कहना चाहिए ना एक एग्जिस्टेंशियल क्वेश्चन जिस पर हमारी बका का इन्हिसार है वो ये है कि हमने लॉन्ग टर्म में
اپنے جو کمائی ہے اس کا بندوبست جو ہے وہ کہاں سے کرنا ہے، اور یہ جو قرضے ہم نے اٹھائے ہوئے ہیں اور باقی معاملات، قرضے نہ بھی صرف ہو قرضے واپس تو کرنے ہیں، لیکن باقی معاملات جو چلانے ہیں اس کے بھی ہمارے پاس پیسے کہاں سے آئیں گے۔ ابھی تک ایسا لگ رہا ہے کہ حکومت کے پاس 2-3 بڑے ہیڈز ہیں۔ ایک انڈائریکٹ ٹیکسیشن ہے، جو لوگوں کے اشیاء خریدنے سے پہلے جو ہے وہ جو ڈائریکٹ کنزیومر سے جو ہے وہ ٹیکس جو ہے وہ لیا جاتا ہے۔ پھر دوسرا جو ہے وہ یہ ہے کہ آپ بجلی جو ہے وہ اس کو مہنگی کر دیں اور بجلی اور گیس کی جو پرائسز ہیں ان کو بڑھا دیں، اور تیسرا جو ہے وہ کہ پیٹرول سے جو ہے وہ آپ پیسے جو ہے وہ اکٹھے کر لیں۔ تو ابھی ایسا لگ رہا ہے کہ اس کے علاوہ حکومت کے پاس کوئی راستہ نہیں ہے۔ میں ضرور چاہوں گا، ہمایوں اختر خان صاحب نے جہاں پر ابھی پہلے بات کی ہے، 2 چیزوں کا ہمایوں صاحب ذرا ضرور جواب دیجیے گا۔ نمبر 1، ایک تو یہ جو گروتھ کا جو ٹارگٹ ہے، ہم نے اس سال بھی جو ٹارگٹ جو تھا جو ہم نے مس کیا، لیکن اگلے سال کا بھی ٹارگٹ جو کہا جا رہا ہے کہ ہم نے اس سال جو ہے وہ 2.5 جو ہے وہ ہماری رہی ہے، اور کل وزیر خزانہ نے بھی بات کرتے کہا کہ ہم نے باقی معیشتوں کے مقابلے میں بہتر پرفارم کیا ہے۔ تو کیا واقعی یہ کلیم جو ہے وہ ٹھیک ہے؟ اور دوسری جو چیز کہ جو انڈسٹری ہے جو ایک کمائی کا ذریعہ یا کماؤ کود کا کردار ادا کر سکتی ہے، کیا وجہ ہے کہ وہاں پر جو ہے وہ اس طرح سے گروتھ دیکھنے میں نہیں آ رہی، اور اس طرح سے جو ہے وہ وہاں پر وہ چیزیں نظر نہیں آ رہی جس طرح سے ہونی چاہیے؟ صحیح۔ ہمایوں اختر صاحب، اب آپ اس بات کا جواب دے دیجئے، 2 چیزیں، 2 اہم پوائنٹ۔ ایک تو جو گروتھ ٹارگٹ ہے اس بارے میں، اور جو ٹریڈ، انڈسٹری اور بزنس ہے، یہاں پر کیوں بہتری نہیں نظر آ رہی؟ یہ بہت ہی اچھے سوالات ہیں، and therein lies the problem۔ مسئلہ یہ ہے جی کہ پچھلے 20-25 سال سے ہماری کنزمپشن بیسڈ اکانومی ہو گئی ہے۔ ہمارے جو جس کو کہتے ہیں رعایتی قرضے جو یہ انٹرنیشنل فائنینشیل انسٹیٹیوشنز دیتے ہیں، ورلڈ بینک، ایشین بینک، اسلامک بینک ٹائپ، ان میں کمی ہوتی جا رہی ہے۔ ہم نے اپنے قرضوں کی ڈیمانڈ کو بالکل کم نہیں کیا، ہمارے اخراجات اسی طرح جاری ہیں، اور اس لیے اب ہم جا کے مارکیٹس میں کبھی سکوک بانڈ اور کبھی یورو بانڈ اور فلاں بانڈ اٹھا کے بہت ہی مہنگا ڈیٹ لے آتے ہیں۔ اس وقت ہمارا جو سب سے بڑا ایکسپینڈیچر ہے، ڈیفنس سے زیادہ بڑا ایکسپینڈیچر، وہ سود کا ہے۔ بلکہ پچھلے تو کچھ سال جب اسٹیٹ بینک کا ڈسکاؤنٹ ریٹ ہائی تھا، تو ایسے بھی چند فسکل ایئرز آئے ہیں جس میں ہمیں ہمارا جو نیٹ فیڈرل ریونیو تھا، ایف پی آر کلیکٹ جو کرتی ہے مائنس جو ہم صوبوں کا دیتے ہیں، وہ ہم سود بھی نہیں پورا ادا کر سکتے۔ باقی ڈیفنس اور فیڈرل گورنمنٹ چلانے کا خرچہ اور پینشنز اور ڈیولپمنٹ تو علیحدہ رہی۔ ہم قرضے پہ قرضہ چڑھا رہے ہیں، ہماری ٹوٹل ڈیٹ اور لائبلٹیز 6 گنا بڑھ گئی ہیں پچھلے 20 سال میں۔ Now this is a fact۔ اب اس میں ہم نے کرنا یہ ہے کہ اس وقت ہماری کنزمپشن بیسڈ اکانومی ہے، جیسے ہی ہم گروتھ ریٹ کو، اور آپ نے گروتھ ریٹ کا بھی سوال کیا کہ وہ ہوگا اچیو نہیں، جیسے ہم گروتھ ریٹ کو بڑھانے کی کوشش کرتے ہیں تو ہمارے پاس ڈالروں کی کمی ہو جاتی ہے، اور ہمارے پاس جو ہماری امپورٹس ہیں یا جو ہم نے قرضے ادا کرنے ہیں بیرونی، ان کے لیے ہمارے پاس روپے تو شاید ہوں، ڈالر نہیں ہوتے، کرسپونڈنگ ڈالر ہونے چاہیے نا، وہ نہیں ہوتے، اور ہم دوڑے دوڑے IMF کے پاس جاتے ہیں۔ اس کو ہم بار بار سنتے ہیں کہ جی ہم سٹرکچرل چینجز لے آئیں گے اور یہ ہماری آپ کے جانے کی، یہ چیز صرف انڈسٹری ٹھیک کر سکتی ہے۔ لیکن اب میں آپ کو انڈسٹری کے مسائل بتاؤں۔ گورنمنٹ کے فسکل ڈیفیسٹس اربوں خربوں روپے کے جو ہیں، وہ ہم پاکستان کے بینکاری نظام سے لیتے ہیں۔ وہ بینکاری نظام میں ہم نے سلسلہ بنایا ہوا ہے، ہم اپنا سارا جو کمی ہے ریونیو کی وہ بینکاری نظام سے پاکستان کے پورا کر دیتے ہیں، اس کے بعد ان پہ 70% ٹیکس لگا کے وہ رقم واپس لے لیتے ہیں۔ لیکن ہوتا پھر اس میں یہ ہے، کیونکہ منی سپلائی لمیٹڈ ہوتا ہے، پھر پاکستان کی انڈسٹری اور پرائیویٹ سیکٹر کے لیے بینکاری نظام سے کسی قسم کی کوئی سپورٹ نہیں رہتی۔ سب سے بڑی وجہ انڈسٹری کے کلیپس کی یہ ہے۔ دوسرا آبویسلی کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس، ہماری بجلی، گیس، باقی جو ٹیکسز ہیں وہ بہت زیادہ ہیں اس ملک میں، اور ہم ریجن میں اس کا نتیجہ یہ ہے جی کہ اس وقت ہماری 50% انڈسٹری یا بند ہو چکی ہے یا بند ہونے کے دہانے پہ ہے۔ اس کو ہم نے ٹھیک کرنا ہے۔ آج میں دیکھتا ہوں کہ بجٹ میں یہ جب چیز دور ہوگی، دیکھیے
ग्रोथ इन्वेस्टमेंट के जरिए आती है ना। इन्वेस्टमेंट जो बेसिकली गवर्नमेंट की होती है वो पब्लिक सेक्टर डेवलपमेंट प्रोग्राम के जरिए होती है। पब्लिक सेक्टर डेवलपमेंट प्रोग्राम पहले तकरीबन 5% ऑफ जीडीपी था, अब वो 1% ऑफ जीडीपी रह गया है। और आप देखेंगे कि आईएमएफ के जब टारगेट्स मीट नहीं होंगे तो सबसे पहले जो कुल्हाड़ी लगेगी वो पब्लिक सेक्टर डेवलपमेंट प्रोग्राम पे लग जाएगी। तो बाकी रह गई प्राइवेट सेक्टर के अपने मसाइल हैं। आपने देखा है कि बिल्कुल, और इन मसाइल को हल करना और काबू करना बड़ा जरूरी है। हमारा पैनल हमारे साथ मौजूद है, ट्रांसमिशन को जारी रखेंगे। एक छोटी सी ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिए।